अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इंजीनियर असद मुगल। आज की इस वीडियो में हम बात करते हैं कि ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, चाहे वो टॉप लोड है या फ्रंट लोड है, किसी भी तरह की ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, उसका सबसे बड़ा मसला क्या है, यानी कि आपको ये लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए। अगर आप ये वीडियो आखिर तक देख लेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो जाएगी ये डिसीजन लेने में कि आपको ये वॉशिंग मशीन ऑटोमेटिक लेनी चाहिए या ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन की तरफ जाना चाहिए या नहीं। सबसे पहले नंबर पे हम बात करते हैं कि ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन असल में करती क्या है। जैसे कि आप मैनुअल अगर वॉशिंग मशीन इस्तेमाल करते हैं तो उसमें आपने पानी भी खुद डालना होता है, सरफ़ भी खुद डालना है और कपड़े जो हैं वो सिर्फ उसने कपड़ों को हिलाना है। उसके बाद आपने उसको नितारना भी खुद है, खुश्क भी खुद करना है, सारा कुछ आपने खुद ही करना होता है। मगर ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में ऐसा नहीं होता। आपने सिर्फ गंदे कपड़े जो हैं मशीन में डाल देने हैं। मशीन जो है पानी भी खुद इनटेक करती है, जितना उसको पानी चाहिए होता है वो ऑटोमेटिकली लेती है। सिर्फ आपने पानी का पाइप उसके साथ अटैच कर देना होता है और इसके साथ जो डिटर्जेंट है उसकी एक वहाँ पे एक छोटा सा बॉक्स होता है, उसके अंदर आपने डिटर्जेंट भी डाल देना है, यानी कि सर्फ भी डाल देना होता है। वो ऑटोमेटिकली उसमें से जितना उसको चाहिए होता है वो खुद ही वहाँ से लेती है। इसके अलावा जब कपड़े जो हैं आपके वो धो लेती है, उसके बाद कपड़ों को नितारना होता है, यानी कि सर्फ वाला जो पानी है कपड़ों से वो खुद ही निकालती है। निकालने के बाद उसी ड्रम में, जिस ड्रम में आपने डाले होते हैं, अलहदा से आपको किसी और ड्रम में नहीं डालने पड़ते, बल्कि उसी ड्रम में आपके वो कपड़े ड्राई भी करती है, खुश्क भी करती है। तो ये पूरा जो प्रोसेस है उसको कहते हैं साइकिल। जब ये साइकिल कंप्लीट हो जाता है तो मशीन अलार्म देती है, जिससे आप कपड़े बाहर निकाल लेते हैं और आपने सिंपल उनको प्रेस करना होता है। ये ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में होता है। तो अब हम देखते हैं कि ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन जो है हमारे जो घरेलू ख़वातीन हैं जो कि मैनुअल वॉशिंग मशीन इस्तेमाल करती आ रही हैं, उनके लिए सबसे बड़ा मसला इसमें क्या होता है। इसमें मसला ये होता है कि इसका जो पूरा पैनल होता है, कंट्रोल पैनल होता है, वो सारा ऑटोमेटेड होता है। उसमें फंक्शंस होते हैं जिनको समझना पड़ता है। तो अगर आप इनको समझ नहीं सकते या आपके लिए डिफ़िकल्ट है तो आप ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन की तरफ फिर आपके लिए जाना मुश्किल हो जाता है। इसमें हर चीज़ कंट्रोल्ड होती है, यानी कि जो सर्फ़ है उसने अपनी मर्ज़ी से लेना है। आम तौर पे हमारी जो ख़वातीन हैं वो सर्फ़ कभी ज़्यादा डाल देती हैं, कभी कम डालती हैं या अपनी मर्ज़ी के मुताबिक डालती हैं। कपड़े अगर ज़्यादा गंदे हों तो वो ज़्यादा सर्फ़ डाल देती हैं। यानी कि मैनुअल वॉशिंग मशीन में आपको काफ़ी ज़्यादा आज़ादी होती है। अगर आप दोबारा निकाल के कपड़े देखते हैं ये सही नहीं, उसमें कुछ दाग हैं, तो आप खुद उनको मल के ठीक कर लेती हैं या दोबारा मशीन में डाल देती हैं। ये सारा कुछ मैनुअल में होता है। मगर ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में इस तरह का कुछ नहीं है। जैसे ही आपने कपड़े डालने हैं, अगर तो उसने मुकम्मल तौर पे आपके साफ़ कर दिए हैं तो ठीक है, अगर नहीं किए तो फिर आपको वही कपड़ों से गुजारा करना पड़ेगा या आपने दोबारा से एक साइकिल चलाना है उसका, ठीक है। तो उसमें मशीन ने फिर दोबारा से पानी लेना है और दोबारा से सर्फ लेना है, वो पूरा साइकिल उसने कंप्लीट करना है, फिर आपके कपड़ों को छोड़ना है। तो ये इसमें मसला आता है वॉशिंग मशीन में, क्योंकि सारा ऑटोमेटेड होता है। पूरा एक इसके कंट्रोल पैनल होता है जिसको समझना पड़ता है कि कौन सा फंक्शन किस काम के लिए है। अगर जो आपके कपड़े हैं उनका फैब्रिक किस तरह का है, कितने गंदे हैं, किस तरह के आपने कपड़े धोने हैं, ये सारा कुछ आपने वहाँ पे डिसाइड करना होता है। तो इसमें कोई मुश्किल नहीं है। अगर आप आहिस्ता, शुरू में तो सबको इसका नहीं पता होता, आहिस्ता आहिस्ता लोगों को इसका पता चल जाता है और वो इसके साथ कन्वीनियंट हो जाते हैं। इसके अलावा ऑटोमेटिक मशीन जो है वो मुकम्मल तौर पे सेंसर बेस्ड होती है। अगर इसके किसी सेंसर में मसला आ जाता है, सेंसर से मुराद ये है कि हर चीज़ को डिटेक्ट करने के लिए इसमें छोटे छोटे पुर्जे लगे होते हैं, जैसे पानी के टेम्परेचर को चेक करने के लिए, इसके अलावा पानी के लेवल को चेक करने के लिए, डिटर्जेंट को चेक करने के लिए, डोर को चेक करने के लिए कि मुकम्मल तौर पे लॉक हुआ है या नहीं। अगर किसी सेंसर में कोई मसला आ जाता है तो मुकम्मल मशीन जो है वो आपकी बंद पड़ सकती है। इसमें आपने ये चीज़ों का ख्याल रखना होता है कि आपका दरवाज़ा सही तरीके से बंद हो, पानी का लेवल ठीक हो, सर्फ वहाँ पे मौजूद हो, हर चीज़, पानी का टेम्परेचर ठीक हो, ये सारी चीज़ें आपको देखनी पड़ती हैं। तो वो वक्त के साथ साथ मैंने जैसे आपको पहले बताया है कि आप इससे कन्वीनियंट हो जाते हैं। और इसी के साथ दूसरे नंबर पे ये होता है कि अगर इसमें किसी भी छोटे से हिस्से में फ़ॉल्ट पड़ जाए तो उसको डिटेक्ट करना किसी प्रोफेशनल का काम होता है। ये आम तौर पे हमारे जो मैकेनिक है इसको हाथ भी नहीं लगाते, ना ही इनको समझ आती है। तो इसको ठीक करवाना भी आपके लिए थोड़ा सा चैलेंजिंग हो सकता है, थोड़ा सा मुश्किल और कॉस्टली हो सकता है।
عام طور پہ اس میں زیادہ تر جو مسائل آتے ہیں وہ اس کے ان آؤٹ وال میں آتے ہیں، یعنی کہ جہاں سے اس نے پانی لینا ہوتا ہے یا تو وہ مسلسل وہاں سے پانی لیتی رہتی ہے، والو خراب ہو جاتا ہے، یا جو پانی اس نے باہر نکالنا ہوتا ہے وہ مسلسل باہر نکالتی رہتی ہے یا بالکل نکالتی ہی نہیں، یہ اس میں عام طور پہ مسئلہ آتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ اس کی جو گیس کٹ ہے، یعنی کہ جو ڈور ربڑ ہے، جو فرنٹ لوڈ خاص کر واشنگ مشینز ہوتی ہیں، ڈور ربڑ جو ہے وہ اکثر لیک ہو جاتے ہیں، تو لیکیج کی وجہ سے پھر آپ کی مشین صحیح طریقے سے کام نہیں کرتی، کیونکہ وہ صرف والا پانی پھر ضائع کرنا شروع کر دیتی ہے۔ تو جیسے ہی پانی کا لیول تھوڑا سا کم ہوتا ہے تو سینسر ڈیٹیکٹ کر لیتا ہے اور آپ کی مشین بند ہو جاتی ہے۔ تو آپ کو پراپر طریقے سے اس کی مینٹیننس کرنا پڑتی ہے، اس کو پراپر طریقے سے صاف کر کے یوز کرنا پڑتا ہے۔ تو یہ ایک اس میں آتا ہے۔ اگر تو جیسے کہ عام طور پہ ہماری گھریلو خواتین جو مینول واشنگ مشین ہے وہ جیسے مرضی اس کو استعمال کرتی ہیں، وہ عام طور پہ کوئی پرابلم نہیں آتی، اور اگر آتی بھی ہے تو وہ بہت جلد ٹھیک ہو جاتی ہے، یا اس کے پارٹس جو ہیں وہ کافی سستے ہوتے ہیں، اور ان کو ریپلیس کرانے کے لیے بھی آپ کو اوریجنل پارٹس استعمال کرنا پڑتے ہیں۔ اگر آپ کاپی یا 2 نمبر پارٹس لگا لیتے ہیں تو پھر بھی آپ کے لیے مسئلے ہی رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ آٹومیٹک مشین میں ہر سائیکل کے یا ہر فنکشن کے لحاظ سے بار بار ڈٹرجنٹ استعمال ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ جو ہے ہماری جو خواتین ہیں وہ ایک پیکٹ سے ہی مینول واشنگ مشین میں سارے گھر کے کپڑے دھو دیتے ہوں، مگر آٹومیٹک واشنگ مشین میں ایسا نہیں ہوتا۔ اس نے ہر سائیکل میں بار بار ڈٹرجنٹ یوز کرنا ہوتا ہے، اور جو اس نے پانی نکالنا ہے وہ ڈٹرجنٹ والا پانی ہی نکال دینا ہے، چاہے وہ گندا ہے یا نہیں ہے، جیسا بھی اس نے نکال دینا ہے۔ تو یہ آپ اس طرح اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ڈٹرجنٹ جو ہے وہ تھوڑا سا شاید آپ کو لگے کہ اس میں زیادہ استعمال ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ آٹومیٹک واشنگ مشین پاور بھی زیادہ رہتی ہے، یعنی کہ بجلی بھی زیادہ استعمال کرتی ہے، کیونکہ اس میں پانی گرم بھی ہونا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ آٹومیٹک واشنگ مشین عام مینول واشنگ مشین کے کمپیریزن میں زیادہ پاور کنزیوم کرتی ہے، چونکہ اس میں ہیٹنگ ایلیمنٹس بھی موجود ہوتے ہیں، یعنی کہ اس نے بجلی سے ہی پانی گرم بھی کرنا ہوتا ہے۔ اس کے لیے آپ کو پتہ ہے کہ زیادہ پاور درکار ہوتی ہے اور بجلی کے بل میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے۔ تو اس میں آپ ذہن میں رکھیں گے کہ اگر آپ آٹومیٹک واشنگ مشین کی طرف جاتے ہیں تو آپ کے گھر کا بل بھی زیادہ آ سکتا ہے۔ ویسے تو عام طور پہ مینول واشنگ مشین میں بھی گرم پانی خواتین ہماری ڈالتی ہیں تو وہ چولہے پہ گرم کر لیتی ہیں، تو آٹومیٹک واشنگ مشین میں آپ چولہے پہ پانی گرم کر کے نہیں ڈال سکتے، بلکہ جو اس کا انلیٹ والو ہے وہیں سے اس نے پانی لینا ہوتا ہے، اور اندر جو اس کے ہیٹنگ ایلیمنٹس موجود ہیں یا بجلی سے اس نے پانی کو گرم کرنا ہوتا ہے۔ تو یہ اس میں ایک چیز آ جاتی ہے۔ تو اگر کچھ آپ جگاڑ استعمال کر لیں تو اوپر سے بھی پانی ڈال سکتے ہیں گرم، جیسے ہی وہ ڈیٹیکٹ کرے گا، مشین ڈیٹیکٹ کرے گی کہ پانی کا ٹیمپریچر جو ہے وہ اچھا ہے، تو وہ اپنے ہیٹنگ ایلیمنٹس کو پھر آن نہیں کرے گی۔ تو اس لحاظ سے آپ بجلی کی ایک جگاڑ لگا کے بچت کر سکتے ہیں۔ جی تو دوستو، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہر چیز کے کچھ فائدے بھی ہوتے ہیں اور نقصانات بھی۔ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ کیا ہم اس کے نقصانات کو اوور کم کر کے چیز سے زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ تو جیسے کہ میں نے آٹومیٹک واشنگ مشین کے کچھ مسائل آپ کے سامنے رکھے ہیں، اگر آپ ان کو اوور کم کر سکتے ہیں تو پھر آپ کے لیے آٹومیٹک واشنگ مشین جو ہے وہ زیادہ بہتر ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے ذہن میں کچھ سوالات ہیں یا آپ کا کوئی اور مسئلہ ہے تو مجھے کمنٹ کر کے ضرور پوچھیں، میں انشاءاللہ اس مسئلے کے اوپر ایک ڈیڈیکیٹڈ ویڈیو بھی بنا دوں گا۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو ایک چھوٹا سا لائک ضرور کر دیا کریں، میری کافی زیادہ حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے۔ چینل پہ نیو ہے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح کی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ ملیں گے انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔